بارشیں نہ ہونے کے کارن جنگل میں سوکھے کا موسم چل رہا تھا، اس لیے آج سبھی پکشیوں نے پرواز کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ طوطا، کبوتر، چھوٹی چڑیا، اس کی بیٹی، کوی، کوا اور دوسرے پکشی اپنا سفر شروع کرتے ہیں۔ وہ سب اپنا جنگل چھوڑنے کے کارن اداس تو تھے، مگر وہ ایک نیا جنگل، ایک نئی دنیا دیکھنے جا رہے تھے، اس لیے ان کے دل میں اس بات کی خوشی بھی تھی۔ اڑتے اڑتے وہ دوسرے جنگل میں پہنچ جاتے ہیں۔ سب پکشی اپنا اپنا گھونسلہ بنانے کے لیے اپنے اپنے پیڑ کی کھوج میں تھے۔ طوطے نے تو اپنے لیے ایک امرود کا پیڑ ڈھونڈ لیا تھا۔ کبوتر اور کبوتری نے بھی ایک پیڑ پر اپنا گھونسلہ بنا لیا تھا۔ چڑیا کی نظر ایک پپیتے کے پیڑ پر جاتی ہے اور وہ وہاں جا کر بیٹھ جاتی ہے۔ گڑیا بیٹی، یہ پیڑ سرکشت بھی ہے اور اس پر پپیتے بھی لگے ہوئے ہیں، یہاں ہم آرام سے گرمیوں کا موسم گزار سکیں گے۔ مما، میں اپنے پیڑ کو پانی بھی دیا کروں گی۔ کوے تھے تو ان کے ساتھی، مگر تھے بہت برے، چڑیا کو وہاں بیٹھا ہوا دیکھ کر آ جاتے ہیں۔ کالو جی، مجھے تو یہی پیڑ پسند ہے۔ نہیں نہیں گوری بہن، اس پیڑ پر تو میں پہلے آ کر بیٹھی ہوں، اس پر میں اپنا گھر بناؤں گی۔ چڑیا، تمہیں میرا اچھے سے پتا ہے، سیدھے سے یہاں سے چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے مار کر تمہیں یہاں سے بھگانا پڑے۔ بیچاری چڑیا کمزور تھی، وہ کوے سے لڑ تو نہیں سکتی تھی، اس لیے وہ چپ چاپ وہاں سے اپنی بیٹی کو لے کر چلی جاتی ہے۔ پاس ہی چڑیا کو ایک آم کا پیڑ نظر آتا ہے۔ وہ پیڑ اتنا ہرا بھرا تو نہ تھا، مگر پھر بھی چڑیا اس پیڑ پر جاتی ہے۔ مما، یہ پیڑ تو سوکھا ہوا ہے۔ بیٹی، اس پیڑ پر کسی کا گھر نہیں ہے، اس لیے یہ سوکھا ہوا ہے۔ ہم اس پیڑ پر اپنا گھر بنائیں گے اور اس کی اچھے سے سیوا کریں گے، پھر یہ پیڑ بھی ہرا بھرا ہو جائے گا۔ پھر وہ سب اپنے اپنے پیڑوں پر اپنا اپنا گھر بنا لیتے ہیں۔ کبوتر، یہ جنگل بہت سندر ہے اور یہاں بھوجن کی بھی کوئی کمی نہیں ہے۔ ایسے طوطا بھی اپنے گھونسلے میں خوشی خوشی بیٹھا ہوا تھا۔ رات ہونے سے پہلے پہلے چڑیا اور اس کی بیٹی نے بھی اپنا گھر بنا لیا تھا۔ دوسرے دن چڑیا اور اس کی بیٹی ندی پر جاتی ہیں۔ وہ ندی سے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیتی ہیں اور تھوڑا سا پانی اپنے آم کے پیڑ کے لیے بھی لے لیتی ہیں۔ چڑیا جیسے ہی پانی آم کے پیڑ کو دیتی ہے تو وہ پیڑ بہت خوش ہوتا ہے اور چڑیا سے کہتا ہے، چڑیا، میں سوکھا ہوا ضرور ہوں، مگر آج تک کسی نے مجھے پانی نہیں دیا۔ اگر آپ ایسے ہی میری سیوا کرو گی تو میں بھی آپ کو میٹھے میٹھے آم دوں گا۔ پھر ایسے کچھ دن گزر جاتے ہیں۔ چڑیا کا آم کا پیڑ ہرا بھرا ہو جاتا ہے اور اس پر آم بھی لگ جاتے ہیں، مگر آم ابھی کچے تھے۔ تو اسی کووں نے اپنے پیڑ سے سارے پپیتے توڑ کر کھا لیے تھے اور اب ان کی نظر چڑیا کے آم کے پیڑ پر تھی۔ گوری، چڑیا کا سوکھا پیڑ ہرا بھرا ہو گیا ہے، اور تو اور اس پر بہت سارے آم بھی لگ گئے ہیں، اب چڑیا کھائے گی میٹھے میٹھے آم۔ یہ نہیں ہو سکتا، وہ میٹھے آم تو میں ہی کھاؤں گی، جو بھی ہو میں چڑیا کو وہاں سے بھگا دوں گی۔ پھر کوا اور کوی چڑیا کے پاس جاتے ہیں۔ اب آپ یہاں کیا کرنے آئے ہیں؟ تم نے کیا سوچ لیا کہ یہ پیڑ اب تمہارا ہوا؟ جب پچھلی بار ہم اس جنگل میں آئے تھے تو اس پیڑ پر ہمارا گھر تھا۔ آنٹی، ہم نے بہت مشکل سے اس پیڑ کو ہرا بھرا کیا ہے، ہم اسے ندی سے پانی لا لا کر ڈالتے تھے۔ چھوٹی بچی، تم چپ کر جاؤ، بڑوں کی باتوں میں نہیں بولتے۔ اب جو بھی ہو، میں یہ پیڑ آپ کو نہیں دوں گی، میں اسی پیڑ پر رہوں گی۔ تو پھر دیکھتے ہیں تم کیسے میٹھے میٹھے آم کھاتی ہو۔ غصے میں گوری اور کالو وہاں سے چلے جاتے ہیں۔
गोरी कौवी गुस्से की आग में जल रही थी। सारी रात वो सो नहीं पाती और फिर आधी रात कौवी कालू से कहती है, कालू, अगर वो मीठे आम मैं नहीं खाऊंगी तो मैं चिड़िया को भी नहीं खाने दूंगी। तो फिर चलो हम सारे कच्चे आम तोड़कर नीचे गिरा देते हैं और फिर सुबह रोएगी छोटी चिड़िया। मेरा सुंदर पति मेरी हर बात मान लेता है। फिर वो दोनों कौवे अपने घर से निकलते हैं। रात का अंधेरा था, सब सोए हुए थे। कौवा और कौवी चिड़िया के पेड़ से कच्चे आम तोड़ तोड़ कर नीचे गिराना शुरू करते हैं और फिर एक एक करके वो सारा पेड़ खाली कर देते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। सुबह हो जाती है। चिड़िया जैसे ही अपने घर से बाहर निकलती है तो वो अपने पेड़ के सारे आम नीचे गिरे देखकर रोती हुई अपनी बेटी को बुलाती है। गुड़िया, गुड़िया बेटी, जल्दी आओ, हम लुट गए, बहुत बुरा हुआ। गुड़िया भी घर से बाहर आ जाती है। मम्मा, ये सब कैसे हो सकता है? रात को ना तो आंधी आई और ना ही तूफान, फिर कैसे हमारे सारे आम टूट गए? वो माँ बेटी बहुत दुखी हो जाती हैं। वो रो रही थीं कि कौवा और कौवी वहाँ आकर हंसने लग जाते हैं। खा लो चिड़िया, मीठे मीठे आम खा लो। अरे ये क्या हुआ? चिड़िया का मीठे आम खाने का सपना तो टूट गया। बेचारी के सारे ही आम टूट कर गिर गए। ऐसे चिड़िया का मजाक उड़ाकर वो कौवे वहाँ से चले जाते हैं। मम्मा, चुप कर जाए मम्मा, मुझे एक उपाय आया है। आप यहीं बैठे, मैं अभी नानो को बुला कर लाती हूँ। मगर क्यों बेटी? मम्मा, आप ये सारे कच्चे आम इकट्ठे करके घर में रखें, मैं वापस आकर आपको सब बताती हूँ। फिर गुड़िया अपनी नानो को बुलाने चली जाती है। वो बहुत तेज उड़ती है। नानो, नानो, जल्दी चलें, आप मेरे साथ हमारे घर चलें। मगर बेटी, क्या हुआ है? कुछ बताओ तो। नानो, किसी ने हमारे सारे कच्चे आम तोड़कर गिरा दिए हैं और मुझे मम्मा ने बताया था कि आप कच्चे आमों का अचार बहुत स्वादिष्ट बनाती हैं और जैम भी। फिर गुड़िया अपनी नानो को साथ लेकर वहाँ से उड़ती है। रानो बेटी, चिंता न करो, आप देखना, हम इन कच्चे आमों का इस्तेमाल बहुत अच्छे से करेंगे। फिर गुड़िया की नानो उन आमों में से आधे आम काट कर उनका अचार बना लेती है और बाकी का जैम। गुड़िया और उसकी मम्मा अपना अचार और जैम जंगल के बाजार में जाकर बेच देती हैं और उन्हें अच्छा मुनाफा होता है। उनके पास इतने सारे पैसे देखकर कौवी और कौवा हैरान हो जाते हैं। आंटी कौवी और अंकल कौवे, अगर ज्ञान से काम लें तो हम किसी भी नुकसान से बच सकते हैं। अब हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम जितने चाहें पके हुए आम लेकर खा सकते हैं। कौवा और कौवी शर्मिंदा होकर वहाँ से चले जाते हैं। मान गई मैं, मेरी बेटी बहुत बुद्धिमान है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें मुसीबत में घबराने की बजाय ज्ञान से काम लेना चाहिए। जंगल में बहार आने ही वाली थी, इसलिए सभी पक्षी बहार का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। चिड़िया भी अपने झूले को लगाने के लिए गेंदे के फूल लेकर आ रही थी जब उसे रास्ते में गोरी कौवी मिलती है। चिड़िया, इन फूलों का क्या करोगी तुम? क्या अपने लिए गजरा बनाना है? नहीं गोरी बहन, ये फूल मैं अपने झूले को लगाने के लिए लाई हूँ। बाहर आने वाली है ना, इसलिए मैंने तो अपना झूला भी बना लिया है और आज उसे इन फूलों से सजा भी लूंगी। क्या तुमने झूला बना लिया है?
हाँ गौरी बहन, मैंने तो 2 दिन पहले ही झूला बना लिया था। पक्की रस्सी लगाई है मैंने अपने झूले को। एक मेरा कालू है, मेरी कोई सुनता ही नहीं। मैं अभी जाकर कालू से कहती हूँ कि मुझे भी झूला बना कर दे। ऐसा कहते हुए गौरी कौवी वहाँ से चली जाती है। कालू सुनो, उस छोटी चिड़िया ने अपने लिए झूला भी बना लिया है और वो उसे फूलों से सजा भी रही है। इसमें क्या बड़ी बात है, मैं भी तुम्हें अपने पेड़ पर ऊंचा झूला बना दूंगा। तो फिर बाहर आने से पहले पहले मुझे भी झूला बना कर दो। मुझसे नहीं देख होता कि चिड़िया अपने लिए झूला बनाए और मेरा झूला ना हो। मगर गौरी, झूले के लिए रस्सी कहाँ से मिलेगी? चलो हम चिड़िया से जाकर पूछ लेते हैं कि उसने अपने झूले के लिए रस्सी कहाँ से ली थी। फिर वो दोनों पति पत्नी चिड़िया के घर की तरफ चले जाते हैं। चिड़िया ने अपने झूले को पूरी तरह फूलों से सजा लिया था। उसका बेटा झूले पर बैठा हुआ था और चिड़िया उसे झूला दे रही थी। चिड़िया, मैंने भी अपने लिए झूला बनाना है, मगर बताओ बताओ गौरी बहन, क्या समस्या है? मगर हमारे पास रस्सी नहीं है झूला बनाने के लिए। मैं तो अपने झूले के लिए रस्सी किसान की पत्नी से लाई थी। तुम भी जाओ और किसान की पत्नी से रस्सी ले आओ। वो बहुत दयालु है, वो किसी भी पक्षी को ना नहीं करती। चलो कालू, हम अभी जाते हैं और किसान की पत्नी से रस्सी लेकर आते हैं। फिर कालू कौवा और गौरी कौवी किसान की पत्नी के पास जाते हैं। ये रस्सी ले जाओ, ये रस्सी बहुत मजबूत है। कुछ दिन पहले चिड़िया भी मुझसे रस्सी लेकर गई थी। माँ जी, ये रस्सी टूटेगी तो नहीं? नहीं नहीं, ये रस्सी बहुत मजबूत है। इस रस्सी से बने हुए झूले पर आपका पूरा परिवार भी बैठ जाए तो भी ये रस्सी नहीं टूटेगी। फिर गौरी कौवी और कालू कौवा किसान की पत्नी से रस्सी लेकर वहाँ से जाते हैं। रात हो जाती है। गौरी कौवी सुबह होने का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रही थी। कालू, जब मेरा झूला बन जाएगा तो मैं उस छोटी चिड़िया का झूला तोड़ दूंगी। मगर वो क्यों गौरी? इसलिए कि जो मेरे पास हो वो मुझे चिड़िया के पास अच्छा नहीं लगता। बहुत शैतान हो तुम गौरी, चिड़िया से तुम्हारी कभी नहीं बनेगी। सुबह हो जाती है। गौरी और कालू ने मिलकर झूला बना लिया था। उनका झूला भी बहुत अच्छा बना था। कालू, जाओ तुम भोजन ले आओ, मैं और जग्गू झूला झूलते हैं। अभी बहार नहीं आई, झूला बहार के मौसम में झूलते हैं। मेरे लिए हर मौसम बहार ही होता है। तुम जाओ और मेरे लिए भोजन लाओ। फिर कालू कौवा भोजन लेने चला जाता है। जग्गू, 10 बार मुझे झूला तुम दो और फिर 10 बार मैं तुम्हें झूला दूंगी। परंतु मम्मा, चीटिंग नहीं चलेगी। ना ना, मैं सबके साथ चीटिंग कर सकती हूँ, मगर अपने बेटे से तो नहीं कर सकती। फिर जग्गू अपनी मम्मा को झूला देता है। बहुत अच्छा लग रहा है जग्गू, पंख हिलाए बिना हवाओं में उड़ने का बहुत मजा आ रहा है। मम्मा, 10 बार हो गया, अब मेरी बारी। वो माँ बेटा ऐसे शाम तक झूला झूलते हैं। लूसी कबूतरी और कबूतर ने भी अपना झूला बना लिया था। तोता और तोती भी किसी से कम ना थे। उनका झूला भी बहुत सुंदर था। शाम को कालू कौवा जब भोजन लेकर आता है तो गौरी झूले पर बैठी हुई थी। गौरी, जग्गू कहाँ है? वो तो सो गया है। अब बस करो, हमारा बेटा भूखा ही सो गया और तुम मजे से झूला झूल रही हो। छोटी सी बच्ची हो ना तुम। कालू, मेरी इतनी उम्र नहीं है,
میری ماں نے میری شادی تم سے چھوٹی عمر میں ہی کر دی تھی، میں ابھی بچی ہی ہوں۔ پھر کالو غصے میں گھر چلا جاتا ہے۔ پاپا، مما نے مجھے ایک بار بھی جھولے پر نہیں بیٹھنے دیا، صبح سے خود ہی بیٹھی ہوئی ہیں۔ میں اپنے بیٹے کو اور جھولا بنا دوں گا۔ رات ہو جاتی ہے مگر گوری تو جھولا چھوڑ ہی نہیں رہی تھی۔ دوسرے روز چڑیا اور لوسی کبوتری ندی پر بیٹھی ہوئی تھی جب وہاں گوری کوی آ جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں اس بار بہار میں کس کا جھولا سب سے زیادہ سندر ہوتا ہے۔ سب سے سندر میرا جھولا ہی ہوگا، میں نے اپنے جھولے کو گیندے کے پھولوں سے سجایا ہے۔ میرا کالو بھی گلاب کے پھول لینے گیا ہوا ہے، میرا جھولا سب سے سندر دکھے گا۔ وہ سب ایسے اپنے اپنے جھولوں کی تعریفیں کرتی ہیں۔ گوری اب سوچ رہی تھی کہ کسی طرح چڑیا کا جھولا توڑ دے تاکہ بہار آنے پر اس کا جھولا ہی سب سے سندر دکھے اور چڑیا اس سے ہار جائے۔ پھر رات کو گوری کالو سے کہتی ہے، کالو بہت تعریفیں کر رہی تھی وہ چھوٹی چڑیا اپنے جھولے کی، چلو ہم جا کر اس چھوٹی چڑیا کا جھولا توڑ دیتے ہیں۔ ہم جھولے کی رسی کاٹ دیں گے اور پھر ایسے جھولا ہی نہیں ٹوٹے گا، ساتھ میں چڑیا کی ٹانگ بھی ٹوٹے گی۔ پھر تو چڑیا بن جائے گی لنگڑی چڑیا، چلو پھر جلدی چلو۔ پھر کالو کوا اور گوری کوی رات کے اندھیرے میں جاتے ہیں اور چڑیا کے جھولے کی ایک رسی کاٹ دیتے ہیں۔ کالو اب گرے گی چڑیا جب جھولے پر بیٹھے گی اور ٹوٹے گی اس کی ٹانگ۔ پھر وہ دونوں ہنستے ہیں۔ صبح ہو جاتی ہے، صبح کے ساتھ ہی بہار بھی آ گئی تھی۔ آج گوری بہت خوش تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ جب چڑیا اور اس کا بیٹا جھولے پر بیٹھیں گے تو ان کا جھولا ٹوٹ جائے گا۔ مما، مجھے بھی جھولا جھولنے دو نا۔ ابھی میری باری ہے، تب تک تم ندی سے پانی پی آؤ۔ میں نہیں بیٹھوں گا اب جھولے پر، جب دیکھو آپ کی ہی باری ہوتی ہے، میری باری نہ جانے کب آئے گی۔ ایسا کہتے ہوئے جگو وہاں سے چلا جاتا ہے۔ راستے میں اسے ککو مل جاتا ہے۔ جگو، تم رو کیوں رہے ہو؟ میری مما مجھے جھولے پر نہیں بیٹھنے دیتی، میری باری ہی نہیں آتی، جب دیکھو مما کی باری ہی رہتی ہے۔ میری مما ابھی بھوجن لینے گئی ہوئی ہے، ہم بھوجن جمع کرنے کے بعد ہی جھولے پر بیٹھتی ہیں، چلو اتنی دیر تم ہمارے جھولے پر بیٹھ جاؤ۔ یہ سن کر جگو بہت خوش ہوتا ہے اور وہ ککو کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ جگو جھولے پر بیٹھ جاتا ہے اور ککو زور سے دھکا دیتا ہے۔ ایک بار تو جھولا بہت اوپر جاتا ہے مگر جیسے ہی جھولا اوپر جاتا ہے اس کی رسی ٹوٹ جاتی ہے، کیونکہ اس جھولے کی رسی تو جگو کے مما اور پاپا رات کو کاٹ گئے تھے۔ جگو بہت برا گرتا ہے اور اس کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے۔ چڑیا بھی آ جاتی ہے، بات گوری تک پہنچتی ہے اور وہ بھی آ جاتی ہے۔ جگو کوا رو رہا تھا۔ مما، مما، بہت درد ہو رہا ہے۔ میرا جھولا بہت مضبوط تھا، پھر اس کی رسی کیسے ٹوٹ گئی؟ گوری کوی چپ تھی، وہ تو بس روئے ہی جا رہی تھی اور اپنے کیے پر پچھتا رہی تھی۔ جو گڈھا اس نے چڑیا کے لیے کھودا تھا اس گڈھے میں اس کا اپنا بیٹا ہی گر گیا تھا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی کسی کا برا نہیں سوچنا چاہیے۔